मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन करम, जैसा कि आप जानते होंगे कि 2021 में अमेरिका ने अफ़गानिस्तान से निकल जाना था और अब 2021 का दूसरा महीना भी आधा गुजर चुका है, मगर अभी तक अमेरिका ने अफ़गानिस्तान की जान नहीं छोड़ी। ऐसा क्यों हो रहा है ये भी बताता हूँ, मगर अब जो एक नया खेल शुरू हो चुका है जिसकी वजह से साफ ज़ाहिर हो रहा है कि आने वाला वक्त नई कशीदगियों को जन्म देने वाला है और इस खित्ते में एक नई और बड़ी जंग का समा बनता हुआ नजर आ रहा है। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ है कि अफ़गान तालिबान का कहना है कि इस वक्त अमेरिका आग से खेल रहा है और अफ़गान तालिबान की जानिब से अमेरिका को एक वार्निंग जारी की गई है। आज अफ़गान तालिबान और अमेरिका के हवाले से कुछ खबरें आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ और जिन अखबारात की ये खबरें हैं उनके हवाले भी आपको दूंगा। लेकिन पहले एक जायज़ा ले लें कि तालिबान और अमेरिका के दरमियान हुआ क्या था। नाज़रीन, अफ़गान तालिबान और अमेरिका के दरमियान पाकिस्तान ने मुआहिदा करवाया था। डोनाल्ड ट्रंप के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान ने मुज़ाकरात करवाए थे 19 फरवरी 2020 को दोहा में तालिबान और अमेरिका के दरमियान कुछ मामलात तय पा गए थे और ये तय पाया था कि अमेरिका 1 मई 2021 तक अपने तमाम फौजियों को नेटो समेत यहाँ से निकाल कर ले जाएगा और उसके बदले में तालिबान उन 14 महीनों में अमेरिकी फौजियों को या नेटो के फौजियों को कोई नुकसान नहीं पहुँचाएंगे और नए हमले नहीं करेंगे और अपनी एक्टिविटीज़ को रोक कर रखेंगे। तो अफ़गान तालिबान ने इस मुआहदे को मंजूर कर लिया था और कहा था कि ठीक है, अमेरिका अफ़गानिस्तान से 1 मई 2021 तक निकल जाए, इसके बाद अफ़गानिस्तान जाने और हम जाने। नाज़रीन, अब अमेरिका की नई हुकूमत आने के बाद हुआ ये है कि जो बाइडन इस वक्त सोच में पड़े हैं कि अफ़गानिस्तान से निकलना है या नहीं, और अमेरिका के दफ्तर ख़ारजा की जानिब से कुछ स्टेटमेंट आई है और जो बाइडन की नई इंतज़ामिया की जानिब से इस बात का इशारा दिया गया है कि शायद अमेरिका अफ़गानिस्तान से ताख़ीर से निकलेगा या अभी फ़िलहाल फौरी तौर पर निकलना नहीं चाहता। और अमेरिका की हर मुल्क के नेटो वज़ीर दिफा से मुलाकात हुई है, लेकिन उससे पहले अफ़गान तालिबान ने एक वार्निंग जारी की है, वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली खबर बिजनेस रिकॉर्ड ने छापी है। उन्होंने लिखा है कि अफ़गान तालिबान ने अमरीकी इत्तेहाद को ख़बरदार किया है कि वो अपने क़याम को अफ़गानिस्तान में तूल न दे और ज़्यादा लंबे अरसे तक अफ़गानिस्तान में क़याम करने से गुरेज करें। और फिर ये लिखते हैं कि अफ़गान तालिबान ने नेटो को एक पैगाम दिया है कि अफ़गानिस्तान में कब्ज़ा जारी रखना और जंग को तूल देना ना आपके हक़ में है, ना आपके लोगों के हक़ में है और ना हमारे लोगों के हक़ में है और ना ही आपके मुल्क के मफाद में है। और साथ ही उन्होंने कहा कि जैसे पहले 2 दहाइयों में अमेरिका और नेटो का जो नुकसान हुआ है उसके ज़िम्मेदार हम कतई नहीं हैं, क्योंकि ये तमाम जिम्मेदारी उन पर आयद होती है जो यहाँ पर आए हैं। हमने तो अपना दिफा किया था। ऐसे ही जो भी इस जंग को लंबा करने की कोशिश करेगा या मुआहदा ख़त्म होने के बाद यहाँ पर रहने की कोशिश करेगा तो आने वाले वक्त में नेटो की तबाही का जिम्मेदार भी फिर वही होगा। नाज़रीन, उन्होंने कहा कि अफ़गान तालिबान ने मुआहदे पर बड़ी सख्ती से अमल दरामद किया है जो 29 फरवरी 2020 को दोहा में अमेरिका और तालिबान के दरमियान हुआ था और हम ये तवक्को भी कर रहे हैं कि ये जो हमारा दूसरा फरीक है वो भी मुआहदे की वैसे ही पासदारी करे जैसे हम कर रहे हैं। और अफ़गान तालिबान ने कहा कि हमने मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं की, लेकिन इसके बावजूद अगर अमेरिका को ये लगता है कि वो यहाँ से नहीं जाएगा तो फिर वो नताइज के लिए पूरी तरह तैयार भी रहे और फिर नताइज का जिम्मेदार भी वही होगा। अफ़गान तालिबान ने पिछले 20 सालों की मिसाल देते हुए अमेरिका को धमकी दी है और पिछले 20 सालों में लगभग 2400 के करीब अमेरिकी फ़ौजी मारे जा चुके हैं। अमेरिकी फ़ौज का इतना बड़ा नुकसान अमेरिकन कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसके अलावा नेटो के और बहुत सारे फ़ौजी मारे गए हैं। अफ़गान फ़ौजियों को हज़ारों की तादाद में मारा गया है और इसके अलावा $1 ट्रिलियन से ज़्यादा खर्चा अमेरिका का हो चुका है। $1 ट्रिलियन मतलब 1000 अरब डॉलर। ये रकम कितनी बड़ी है इसका अंदाज़ा आप यहाँ से लगा सकते हैं कि चाइना ने जो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट की हुई है वो 50 अरब डॉलर से कम है। तो अमेरिका ने अफगानिस्तान में 1000 अरब डॉलर खर्च कर दिए और 2400 फौजी मरवा भी दिए।
اور حاصل کیا ہوا ہے؟ آج افغان طالبان نے ایک بڑی دھمکی دے دی ہے کہ آپ یہاں سے نکل جائیں، اور جب یہ معاہدہ ہوا تھا تو اس وقت امریکہ کے 13,000 فوجی افغانستان میں موجود تھے۔ نیٹو کے بہت سارے فوجی موجود تھے جن کی تعداد تقریباً 20,000 کے لگ بھگ تھی۔ تو اس معاہدے کے بعد امریکہ نے بڑی تیزی سے اپنی فوجیں نکالی، اور اس وقت امریکہ کے افغانستان کے اندر صرف 2500 فوجی موجود ہیں، جبکہ نیٹو کے 7,500 فوجی افغانستان میں موجود ہیں۔ اس وقت افغانستان میں نیٹو کی فوجیوں کی تعداد 10,000 کے قریب ہے، جن میں 25% امریکن ہیں اور باقی دوسرے ملکوں کے فوجی ہیں۔ اب ناظرین، امریکہ کو افغانستان سے نکلنا ہے یا رہنا ہے، یہ فیصلہ تو بعد میں ہوگا، مگر اس فیصلے سے پہلے افغان طالبان نے ایک بڑی دھمکی دے دی ہے کہ اگر آپ نے معاہدہ پورا نہیں کیا تو پھر ہم مارنا شروع کر دیں گے۔ پچھلے 1 سال میں ہم نے کوئی بھی ذیلی ہیڈ کوارٹر فتح نہیں کیا، نیٹو اور امریکی فوجیوں کو نہیں مارا، اور 1 مئی کے بعد اگر امریکہ نے وعدہ پورا نہ کیا تو ہم ماریں گے، اور پھر جہاں پر ہمیں لگے گا کہ ہمیں اپنے اہداف حاصل کرنے کے لیے یہاں پر اٹیک کرنا ہے تو پھر سارے اٹیکس افغان طالبان کریں گے، اور امریکہ ان نتائج کو جانتا ہے۔ ناظرین، اب یا تو امریکہ کو فوری طور پر افغانستان سے نکلنا ہوگا یا طالبان کو انگیج کرنا ہوگا کہ امریکہ کو اور ٹائم مل جائے، ورنہ امریکہ کا یہاں رہنے کا جواز ختم ہو جائے گا، اور طالبان کو اس دفعہ رشیا اور چائنا کی سپورٹ بھی حاصل ہے، کیونکہ یہ دونوں ملک چاہتے ہیں کہ فوری طور پر امریکہ یہاں سے نکل جائے۔ چائنا اور رشیا اس خطے کے اندر ایک نیا جال بچھا رہے ہیں اور تجارتی منصوبہ بندی شروع کر رہے ہیں، جس میں چین آگے ہے اور رشیا اس کے پیچھے ہے۔ یہ مل کر اس خطے کو آگے لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امریکہ اور یورپ کے خلاف ایشیائی صدی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، تو ایسی صورتحال میں وہ افغان طالبان کو مکمل سپورٹ کریں گے، تو یہ صورتحال امریکہ کے لیے بڑی خوفناک ہو سکتی ہے۔ ناظرین، امریکہ نے 2500 فوجی افغانستان میں مروا لیے ہیں، اور امریکہ کے مزید 2500 فوجی موت کے منہ میں موجود ہیں، اور نیٹو کے جنرل سیکرٹری نے کہا کہ کوئی بھی افغانستان میں رہنا نہیں چاہتا، ہم بھی افغانستان میں نہیں رہنا چاہتے، مگر فوراً نکل بھی نہیں سکتے، اور اس نے کہا کہ نیٹو افغانستان کو چھوڑے گا، مگر جب صحیح ٹائم آئے گا تب چھوڑے گا، اور وہ صحیح ٹائم کب آئے گا وہ نہیں بتایا۔ حالانکہ افغان طالبان کے ساتھ ان کا معاہدہ ہوا تھا کہ 1 مئی سے پہلے افغانستان کو خالی کر دیں گے، لیکن اب وہ افغانستان نہیں چھوڑ رہے۔ ناظرین، اب امریکہ کا یہاں پر رہنا اس خطے کے لیے اچھا نہیں ہے، لیکن امریکہ کا یہاں سے جانا چائنا اور اس خطے کے لیے بہت اچھا ہے۔ امریکہ شاید اس لیے یہاں نہیں رہنا چاہتا کہ وہ اس خطے کی بھلائی چاہتا ہے، اور وہ شاید اس لیے یہاں رہنا بھی چاہتا ہے کہ اگر یہاں پر امن ہو گیا تو کہیں اس خطے کی بھلائی نہ ہو جائے اور امریکہ کو معاشی میدان میں شکست تسلیم نہ کرنی پڑ جائے، جس سے وہ اپنے آپ کو ہر حال میں بچانا چاہتا ہے۔ اگر امریکہ یہاں پر رہتا ہے تو طالبان کے اٹیک کا خطرہ ہے۔ اب طالبان کو انگیج کیسے کرنا ہے؟ طالبان کو انگیج کرنے کے لیے امریکہ کو جس کی سب سے زیادہ ضرورت پڑنے والی ہے ناظرین، وہ ہے پاکستان، اور یہ امریکہ اب ضرور پاکستان کے پاس آئے گا اور ہم سے یہ کہے گا کہ ہم 1 مئی تک افغانستان سے نہیں نکل سکتے، آپ افغان طالبان کے ساتھ 2022 تک بات کریں اور طالبان کو قائل کریں۔ ابھی یہاں بہت کام کرنا ہے، تو پھر پاکستان کی باتیں امریکہ کو ماننی پڑیں گی، اور ہم امریکہ سے کیا بنوا سکتے ہیں ناظرین، یہ فیصلہ تو ہمارے پاکستان کے اعلیٰ دماغوں کو کرنا ہوگا، لیکن ہم اچھے کی امید تو رکھ سکتے ہیں۔ معزز ناظرین، آپ بھی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ پاکستان کو امریکہ سے کون سی شرطیں منوانی چاہیے۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ پہ کر کے بتائیے گا، اور ساتھ ہی اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے، لائک کیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ انشاءاللہ ایک نئی خبر اور نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضری دوں گا۔ اللہ نگہبان۔